अस्सलाम वालेकुम आई सोशल मीडिया फैमिली, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत होंगे। जनाब बात करते हैं पाकिस्तानी अदाकारा मेमूना कुद्दूस की। तो आपको याद होगा कि कुछ दिन पहले अगर बात करें मेमूना कुद्दूस की, जिन्होंने प्रोग्राम लाजवाल इश्क के अंदर शिरकत की थी और उसके साथ ही जनाब वहाँ पर उनके अफेयर, उनके रोमांस और एक लड़के के साथ रिलेशनशिप के और ताल्लुकात के बहुत सारे वीडियोस सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे थे, जिसमें देखा जा सकता था कि मेमूना कुद्दूस जो हैं लाजवाल इश्क ज्वाइन करने के बाद जनाब एक लड़के को पसंद कर बैठती हैं, एक लड़के को डेट करती हैं जिसका नाम होता है अमीर हमजा। जी हाँ, इस लड़के के साथ जनाब मेमूना कुद्दूस की बहुत सारी वीडियो सोशल मीडिया पर मंजर-ए-आम पर आई, वायरल हुई। बहुत सारे लोगों ने इस पर तबसरे किए, बहुत सारे लोगों ने कहा ये स्क्रिप्टेड है, किसी ने कहा कि मेमूना कुद्दूस जो हैं वो तो शादीशुदा हैं, फिर इस किस्म के ताल्लुकात यानी कि ये शो जो है इसका मतलब है वो फेक है, ये रिलेशनशिप्स जो हैं ये फेक हैं। वेल आखिर उनका प्रोग्राम चलता रहा, लेकिन अब आकर मेमूना कुद्दूस ने, जो कि इस प्रोग्राम की आपको पता है कि एक कंटेस्टेंट रही, उसके बाद जनाब खुद ही उन्होंने इस प्रोग्राम का पोल खोल दिया। पोल क्या खोला बल्कि इसकी धज्जियां उड़ा दी। जी हाँ, मेमूना कुद्दूस के साथ आखिर इस प्रोग्राम के दौरान अमीर हमजा ने ऐसा क्या किया कि मेमूना कुद्दूस ने कहा कि वो लीगल एक्शन लेंगी और अब वो खामोशी नहीं इख्तियार करेंगी। बहुत हुआ और ये बहुत तकलीफ देह है। तमाम तफसीलात मेमूना कुद्दूस की मुकम्मल बायोग्राफी आपको बताएंगे कि ये वाकईतन शादीशुदा हैं या नहीं है, इनकी मैरिज, इनकी हर चीज़ और प्रेस प्रोग्राम के अंदर शिरकत, किरदार और अब आकर मेमूना कुद्दूस की धमकी जो है, इसको शेयर करने से पहले आप लोगों के साथ मैं हमेशा रिक्वेस्ट की है कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं इसको सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए। आने वाली वीडियोस के बारे में आपको पता चलता रहना चाहिए बिना वक्त को ज़ाया किए। जी हाँ, आपको बताऊंगी कि अगर हम बात करें मेमूना कुद्दूस की तो इनकी डेट ऑफ बर्थ की अगर बात करें तो 15 अगस्त 1995 को ये इस्लामाबाद पाकिस्तान के अंदर बड़ी गोरी चिटी और बिल्ली आंखों वाली मेमूना कुद्दूस की तालीम की अगर बात करें तो आपको बताऊंगी इन्होंने मास कम्युनिकेशन इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद में अपनी तालीम मुकम्मल की। इसके साथ ही अगर इनके पेशे की बात करें तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पहले अदाकारी में आई और बाद अज़ां मॉडलिंग में गई। बहुत सारे लोग ये समझते हैं कि शायद ये पहले मॉडलिंग में आई और फिर अदाकारी में कदम रखा, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं है। अपने हालिया प्रोग्राम के अंदर वो ये शिरकत करते हुए बता चुकी हैं कि मैं पहले अदाकारी में आई, उसके बाद मैंने मॉडलिंग में कदम रखा। इसके साथ ही अगर बात करें इनकी तो इन्होंने शादी की। जी हाँ, ये है वो सवाल जिसके बाद आपको लाजवाल प्रोग्राम जो है उसकी हकीकत नजर आएगी। आपको बताऊंगी कि इनकी शादी 2019 में एक कारोबारी शख्सियत जो है उनके साथ हो चुकी है, यानी कि स्टिल 2019 से मेमूना कुद्दूस जो हैं वो मैरिड हैं। इसके बाद आपको बताऊंगी कि मेमूना कुद्दूस ने 2016 में अपने करियर का आगाज किया और वो मुतअद्दिद पाकिस्तानी ड्रामास के अंदर काम कर चुकी हैं। इनके फेमस ड्रामास की अगर बात करें तो सबसे पहला ड्रामा जीटी रोड, फिर गुड्डू, फिर फर्क, निकाह, कलंक, उम्मे हानिया और जैसे आपकी मर्जी ड्रामास जो हैं इनमें इनकी अदाकारी को खूब सराहा गया और इनके ज़रिए मेमूना कुद्दूस ने अपनी एक पहचान बनाई। इसके बाद मेमूना ने इंडस्ट्री में मुश्किलात और बहुत दफ़ा इस तरह की चीज़ों का जिक्र किया कि जो ख़वातीन हैं उनको यहाँ पर बहुत सारी मुश्किलात का, बहुत सारी प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है और ये वो वाहिद चीज़ है जिस पर इन्होंने खुलकर गैर अखलाकी जो रवैये थे और इंडस्ट्री के अंदर जो आपको पता है कि कास्टिंग काउच वाला जो सिस्टम है उसके बारे में मेमूना कुद्दूस ने खुलकर बहुत बेबाक गुफ्तगू की अपने मुख्तलिफ प्रोग्राम्स के अंदर। इसके साथ ही अगर आपको बताऊं लाजवाल इश्क की तो जनाब आपको बताऊंगी कि लाजवाल शो जो है ये एक ऐसा शो है, एक ऐसा रियलिटी कहा जाता है कि जी शो है जिसे बार बार पाकिस्तान के अंदर जब नशर किया गया तो बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स पर इसके ख़िलाफ़ आवाज़ उठी और इसकी मेज़बानी जो थी वो आयशा उमर कर रही थी। इसका फॉर्मेट जो था वो ये था कि 8 मर्द और ख़वातीन जो थे इन्हें आपस में तो बस्तगफिरुल्लाह एक इस तरह का नाजायज़ किस्म का रिलेशन जो था, रोमांस जो था, जो ताल्लुकात थे वो क्रिएट करने थे। बाद अज़ां वो शादी की तरफ जाएं या ना जाएं, लेकिन ये एक पूरा ही बड़ा बग़ैरती वाला प्रोग्राम था जिसके ऊपर सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा आवाज़ें उठी और बाद अज़ां इसको पाकिस्तान के अंदर जो है वो बैन कर दिया गया था। और ये एक तुर्की का शो था, उससे ये मुतासिर था। इसमें मेमूना कुद्दूस का जो किरदार था जनाब वो बतौर इसमें एक कंटेस्टेंट नज़र आई और इसी प्रोग्राम के दौरान उन्होंने गुफ्तगू, ताल्लुकात और काफ़ी नुमायाँ बोल्ड किस्म की अपीयरेंस दी थी इस प्रोग्राम के अंदर। अब ज़रा सी इनकी
بولڈنس کی بات کریں تو میمونہ قدوس جو بہت ہی سیدھی سادھی، بہت اچھی گفتگو اور اکثر کہتی نظر آتی ہیں کہ فیلڈ میں جو لڑکیاں آتی ہیں ان کو بہت برا سمجھا جاتا ہے، ان کو اچھا نہیں سمجھا جاتا۔ اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے پرسنلی میمونہ قدوس کا ایک پروگرام دیکھا تھا، اور اس کے اندر جو میں نے ان کی گفتگو سنی تھی، اس کے بعد میں ان سے بڑی امپریس ہوئی تھی، اور مجھے بڑا اچھا لگا تھا ان کی گفتگو سن کر، کیونکہ انہوں نے اپنی تلخ زندگی، اپنے ماضی، اپنے بچپن کے اوپر بات کی تھی کہ ان کے پیرنٹس جو تھے یہ بروکن فیملی میں سے تھیں، اور ان کو ان کے ایک انکل ہیں جن کے ساتھ ان کا کوئی تعلق واسطہ نہیں تھا، وہ ان کے نیبر تھے، انہوں نے ان کی پرورش کی بڑی اچھی، ان کو پڑھایا لکھایا، ان کو اس قابل بنایا، بعد ازاں ان کی شادی، پھر ان کی ڈیتھ، اور یہ ایک بڑی ایموشنل قسم کی ان کی جو سٹوری تھی وہ انہوں نے وہاں پر شیئر کی تھی۔ اس دوران میں بڑی امپریس ہوئی تھی کہ یہ بڑی اچھی ہیں، لیکن اس کے ساتھ ہی جب انہوں نے لازوال عشق کے اندر شرکت کی تو یہ وہاں پر اس قدر بولڈ نظر آئیں، اور ان کی جو ڈریسنگ تھی شاید جو یہ پاکستان کے اندر نہیں کر سکتی تھی، انہوں نے اپنی ڈریسنگ کے تھرو وہ تمام حدیں پار کی، بے شرمی کی حدیں پار کی۔ پروگرام کے اکثر یعنی کہ جو کلپس تھے اس میں یہ بڑی نامناسب قسم کی حرکات کرتی، ایک نامحرم کے ساتھ، ایک غیر لڑکے کے ساتھ کرتی نظر آئیں، جبکہ یہ میرڈ بھی تھیں۔ اس کے باوجود میمونہ قدوس کی، جیسا کہ آپ لوگ ساتھ ساتھ یہ ڈریسنگ دیکھ رہے ہیں، یہ انتہائی غلیظ تھی۔ پھر بعد ازاں باتیں کرنا اور کہنا کہ جی ہم بڑے اچھے ہیں، یہ چیزیں اچھی نہیں لگتی، کیونکہ آپ کے لباس سے بہت فرق پڑتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ کو بتاؤں گی کہ لازوال عشق کا اختتام جو ہے وہ ہو چکا ہے، لیکن کہا یہ جا رہا ہے کہ بہت سارے، مطلب جیسے پاکستان جیسے ملک میں جہاں اس کو اجازت نہیں ہے، وہاں پر اس کو پیمرا کی طرف سے پابندی لگنے کے بعد جناب بین کیا جا رہا ہے، لیکن مختلف جو باقی کے کنٹریز ہیں وہاں پر یہ چل رہا ہے، اور اس کی ایپیسوڈز جو ہیں وہ آگے مزید چلتی جائیں گی، لیکن 50 کے بعد جو پاکستان میں اس کی ایپیسوڈز ہیں ان کو بلاک کر دیا گیا ہے، اور اب آگے کیونکہ یہ شو نہیں چلے گا اس لیے بہت سارے کنٹیسٹنٹس جو ہیں وہ نکل گئے اس شو میں سے۔ اسی کے ساتھ جناب آپ کو بتاؤں گی کہ 100 ایک ساتھ کا یہ جو شو ہے، ریئلٹی شو جو ہے، اس کا فارمیٹ یہ ہے، اور پاکستان میں 50 ایک ساتھ کے بعد اس کو بین کر دیا گیا ہے، جس کے بعد ناظرین نے اس پر بہت زیادہ مخالفت کی تھی، اسی لیے اس کو بین کیا گیا ہے۔ اب آپ کو بتاؤں گی کہ میمونہ قدوس جو ہیں انہوں نے آفیشلی اپنے اکاؤنٹ سے ایک پوسٹ جاری کی ہے، جو کہ بہت ہی مجبور ہو کر انہوں نے کی ہے۔ یہ انگلش پر انہوں نے پوسٹ جاری کی ہے، میں چاہوں گی کہ میں اس کو اردو میں ٹرانسلیٹ کر کر آپ کو بتاؤں اور آپ لوگوں کو سمجھ آ سکے کہ اصل میں میمونہ قدوس نے کیا کہا ہے۔ میمونہ قدوس اپنے اس بیان میں واضح کرتی ہیں کہ میرا میر حمزہ سے کوئی تعلق نہیں ہے، میر حمزہ سے کوئی تعلق نہیں، اس لیے کیونکہ یہ شو جو ہے یہ ختم ہو چکا ہے۔ اس کے ساتھ وہ کہتی ہیں ان کی اجازت کے بغیر ان کا ڈیٹا اور تصاویر استعمال کی جا رہی ہیں۔ وہ کہتی ہیں کہ کوئی شخص میری اجازت کے بغیر میرا چہرہ، میری ویڈیوز یا کوئی بھی قسم کا جو ڈیٹا ہے وہ استعمال نہیں کر سکتا، یہ غیر اخلاقی اور ناقابل قبول ہے۔ اس کے ساتھ وہ کہتی ہیں یہ رویہ بے عزتی اور اس کے مترادف ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ میرے لیے بے حد تکلیف دہ ہے اور میرے لیے بے عزتی کی بات ہے۔ اعتماد کرنے پر افسوس، کہتی ہیں میمونہ نے تسلیم کیا کہ میں نے کچھ لوگوں پر اعتماد کیا اور یہ میری غلطی ہے۔ قانونی کارروائی کی وارننگ دی۔ انہوں نے واضح کیا کہ اگر کوئی میری اجازت کے بغیر میری تصاویر یا میرا نام استعمال کرے گا تو میں قانونی کارروائی کا آغاز کروں گی۔ مبینہ طور پر شاید ان کا اشارہ جو میر حمزہ ہیں ان کے ساتھ ہے کہ ہو سکتا ہے وہ شو کے کچھ کلپس، شو کی کچھ تصاویر اور وہ جو چیزیں ہیں وہ شو کر رہا ہے کہ جس سٹل میرا اور میمونہ قدوس کا ریلیشن شپ اور لوگوں کی جو بھی ایک فینٹیسی بنی ہوئی ہے، لیکن میمونہ قدوس نے واضح طور پر اس چیز کا اظہار کیا ہے کہ اب شو ختم ہونے کے بعد ہمارا کوئی تعلق واسطہ نہیں۔ اس سے ایک چیز تو کلیئر ہو گئی کہ یہ شو ٹوٹل پلانٹڈ تھا، فیک تھا، اور یہاں پر جو تماشا ہو رہا تھا وہ واقعتاً تماشا ہی تھا۔ اس کے ساتھ ہی آپ کو بتاؤں گی اس قسم کی سستی، غیر سنجیدگی اور فضول حرکتوں پر میں نرمی نہیں برداشت کروں گی، اور اس کے ساتھ کل ملا کر میمونہ قدوس نے شو میں ہونے والا جو یہ تمام تر لازوال عشق کے اندر جو لازوال عشق ہوا ہی نہیں ہے اس کا اختتام کر ڈالا ہے۔ اس کے ساتھ میمونہ قدوس اور ان کی لکس، ان کی بولڈنس اور اب ان کا یہ جو ایکشن ہے یا ان کی جو شکایات ہے، اس کے حوالے سے آپ لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ پہلے وہ تمام حدیں پار کرنا اور پھر بعد میں کہنا کہ یہ سب میری برداشت سے باہر ہے؟ آئیے آپ کمنٹ سیکشن میں، اب آپ لوگوں کی باری ہے، بڑے سمجھدار ہیں آپ لوگ، ایسے ایسے کمنٹس کرتے ہیں، یقین کیجئے کہ مزہ آ جاتا ہے۔ آپ کو پرسنلی رپلائی بھی کروں گی، ویڈیو کو شیئر کرنا ہرگز نہیں بھولیے گا۔ پھر ملیں گے، ٹل دین ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔